अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ आदम, आदम की आवाज़। आदम की आवाज़, हम सब की आवाज़। आपने बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे टॉपिक्स जो है ना टीवी पे देखे होंगे और मीडिया पे आते रहते हैं। हमारी कोशिश ये है कि हम आदम के ऊपर जो है गुफ्तगू करें और आदम और अपने खालिक पे गुफ्तगू करें, और इसके साथ साथ हम ये भी बताते चलें कि हमारा जो ताल्लुक़ है, जो हमारा मिशन है, वो हमारा मिशन और विज़न ये है कि हम इंसान की रूहानी पावर्स के साथ जो अल्लाह पाक ने उसको सलाहियतें दी हैं और अल्लाह ने जिस तरह से उनको पसंद फरमाया और उनसे जो करिश्मात ज़ाहिर हुए, वो कोशिश करेंगे कि हम आप तक पहुँचाएँ उसको। और इंसान की अच्छी आदतें, अच्छी चीज़ें जो हमें मतलब एक अच्छा इंसान बना सकती हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि उस पर रिसर्च करें। तो इस तरह से इस्लाम की माशाअल्लाह सन 2000 के बाद बहुत अच्छा इफ़ेक्ट पड़ा है, और हमारी जो नेशन है वो तकरीबन जो हमने 75 साल में हासिल नहीं किया था, आज अल्लाह का शुक्र है कि जो लोग पढ़े हुए भी नहीं हैं वो कम से कम मीडिया पर देख के भी बाशऊर हो रहे हैं और उनको भी इल्म का अंदाज़ा हो रहा है कि मकसद ये है कि हमारा मज़हब क्या है और हमारा कल्चर क्या है और हम किस टाइप के लोग हैं। इस्लाम एक अमन और सलामती का मज़हब है, और यूँ तो अल्लाह पाक ने इस रूए ज़मीन पे 1,24,000 कमोबेश अंबिया कराम भेजे, जो सब के सब मुस्लिम थे। अल्लाह का मकसद ये था कि उसकी वहदानियत और उसकी तौहीद की तारीफ़ बयान की जाए, और इन रूए ज़मीन पर इंसान जो है उसकी अच्छाई और बुराई की तमीज़ कर सके। अल्लाह ने 1,24,000 कमोबेश अंबिया कराम जो दुनिया में भेजे, उसका मकसद सिर्फ़ यही था कि इंसानों को जब मतलब जो भी तरबियत दी जाती है या वो जो तरबियत हासिल करता है, उसके ऊपर अल्लाह ने उन्हीं इंसानों में से एक इंसान को नबी और रसूल बनाकर दुनिया के अंदर उस कौम के अंदर भेजा, और उसको सारी चीज़ें बताई गई कि दुनिया किस तरह से है, इंसानियत क्या है, इंसानी हुकूक़ क्या हैं, ये सारी चीज़ें, दुनिया में रिश्ते क्या होते हैं। तो इस वॉइस ऑफ आदम का मकसद सिर्फ यही है कि हम आपको बहुत सारी चीज़ों से हम आगाह करेंगे, बहुत सारे कुतुब और इल्म के ज़रिए हम आपको बहुत सारी चीज़ें अपनी मालूमात के मुताबिक हम आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे, और ये बताएंगे कि जब हमारा रब्बुल आलमीन पूरी दुनिया का खालिक व मालिक हमारा मालिक है, और हम इस ज़मीन पर एक टेम्परेरी ज़िंदगी लेकर आए हैं और हमें कुछ अरसे के बाद यहाँ से वापस चले जाना है। तो साथ साथ ये भी है कि उन लोगों के लिए जो दुनिया में रह रहे हैं, कुछ लोग रोटी के लिए परेशान हैं, कुछ लोग रोटियों का अंबार लगा के बैठे हुए हैं और फ़िरौन बने हुए हैं। तो एक सवाल और एक जवाब है कि क्या इस दुनिया में हमें हमेशा रहना है? क्या ये दुनिया हमारे लिए मखसूस की है? क्या हम ताहयात यहाँ रहेंगे? क्या हमने आबे हयात पिया हुआ है? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये दुनिया एक टेम्परेरी जगह है, यहाँ पर हमने थोड़े अरसे के लिए आना है और उसके बाद यहाँ से चला जाना है। तो बड़े बड़े लोग इस दुनिया के अंदर आए, बड़े बड़े बादशाह इस दुनिया के अंदर आए, कितनी फतवाहत उन्होंने की। तो एक बादशाह सिकंदर आज़म, जिसका एक शेर ये था कि उजड़ गया वो बाग जिसमें लाखों माली थे, सिकंदर जब गया दुनिया से दोनों हाथ खाली थे। तो मेरे भाई, ये बात है, इस दुनिया की हकीकत को समझ लो कि सिकंदर ने जो ये शेर पढ़ा, इसका मतलब क्या था। ये मतलब आपके लिए भी है, मेरे लिए भी है, और जितने लोग ज़मीन पर रह रहे हैं उनके लिए भी है। ये हाथ खाली हैं और खाली रहेंगे। जब इंसान दुनिया में आता है तो मुट्ठी बंद होती है, उसका नसीब उसके साथ होता है। जब वो दुनिया से जाता है तो दोनों हाथ उसके खाली हो जाते हैं। तो ना दुनिया में वो कुछ लेने आया है, दुनिया में उसको एक नायब की हैसियत से अल्लाह पाक ने मुंतखब किया है, उसको एक ओहदा दिया है। हर शख्स की दुनिया के अंदर कोई ना कोई ड्यूटी है और वो अपनी ड्यूटी कर रहा है। जिस तरह से भी अल्लाह ने जो जिसकी सलाहियत के मुताबिक उसको नवाजा, एक मज़दूर को मज़दूर की हैसियत से उसको पसंद फरमाया तो अल्लाह ने उसको मज़दूर बना दिया। एक ने अपने आप को बादशाह देखना चाहा तो अल्लाह ताला ने उसकी सोच के मुताबिक उसको बादशाह बना दिया। अब मकसद ये था कि दोनों के अंदर चीज़ें देखनी है, एक मज़दूर यानी रियाया और एक बादशाह। अगर ये मज़दूर को पेट भर के रोटी मिलती रहेगी तो वो रियाया को दुआ, अपने हाकिम को दुआ देता रहेगा,
اور ایک بادشاہ کا ظالم بن جائے گا جس کے پاس پہلے سے سب کچھ ہے اور مزدور سے بھی چھیننا شروع کر دے گا، تو پھر اس پہ اللہ کا قہر نازل ہوگا۔ بہت سے لوگ ایسے تھے دنیا کے اندر جو پیسے کے نشے کے اندر گھومتے رہے۔ آپ شداد کو دیکھ لیجئے، اس نے دنیا میں جنت بنائی اور جنت میں قدم بھی نہیں رکھ سکا۔ آپ فرعون کو دیکھ لیجئے، دن میں لوگوں کو مارتا تھا، کوڑے لگاتا تھا، اور رات کو اللہ کی عبادت کرتا، توبہ کرتا، اللہ نے اسے بھی غرق کر دیا، اس کو آج تک عبرت کا نشان بنایا ہوا ہے۔ تو یہ ایسی چند مثالیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ یہ عارضی دنیا ہے، ہمیں اسلامک ایتھکس کے اوپر کوشش کرنی ہے کہ ہم اس پہ کام کریں اور اپنی نسل کو ایک تربیت دیں کہ ہمیں کس طرح کا انسان ہونا چاہیے، آنیسٹ ہونا چاہیے، ایماندار ہونا چاہیے، اور سب سے بڑی بات جو ہمارے اندر سے ختم ہوتی جا رہی ہے وہ ہے سچ۔ ہمارے اندر سے سچ ختم ہوتا جا رہا ہے، سچ ختم ہو گیا، سچ نے دم توڑ دیا۔ ہر چیز کے اندر ایک بہانہ ہے، ایک مشکل ہے، ایک پرابلم ہے، ہر بات میں کوئی نہ کوئی ایک آپ کو بہانہ چاہیے، اور سچ بہت کم یعنی کہ رہ گیا۔ اگر ہم صرف دو چیزوں پہ عمل کریں، ایک آنیسٹی اور دوسرا سچائی، تو اللہ پاک ہمارے کاموں میں برکت دے گا اور ہمارے اندر انسانیت کا جذبہ برقرار رہے گا۔ کوشش کر رہے ہیں ہم آپ کے لیے کہ ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ انسان کو جہاں پہ مشکلات کا سامنا ہے، مہنگائی کا سامنا ہے اور بہت سارے معاملات کا سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے، تو یہ چیزیں دیکھتے کے ساتھ ساتھ انسان، آپ یہ نہ سمجھیں کہ کوئی آدمی غریب ہے، کوئی آدمی مجبور ہے، پریشان ہے تو وہ بیکار ہے آپ کے لیے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ کی طاقت ہر انسان کے اندر موجود ہے۔ اللہ نے ایک جان دی ہے ہمارے جسم کے اندر، ایک آدم مٹی کا انسان بنانے کے ساتھ ساتھ اس نے اپنی ایک نور کے پھونک سے ہمیں اس دنیا میں زندہ رکھا ہوا ہے۔ وہ جب چاہتا ہے ہمارا ٹائم پورا ہو جاتا ہے، وہ ہوا ہم سے نکل جاتی ہے اور ہمارے جسم کو، جست خاکی کو قبرستان کے اندر پھینک کے آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی فلانا مر گیا، بھائی میرا راستہ صاف ہو گیا، یوں ہو گیا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ انسان کا جسم تو مر جاتا ہے لیکن روح نہیں مرتی ہے۔ اب کنیکشن آتا ہے آدم کے اندر جو دم تھا، وہ تو دم تو نکل گیا، آیا تھا آدم، آئی تھی اس کے اندر دم، وہ دم ختم ہو گیا۔ لیکن ایک جہاں ایسا بھی ہے جہاں پہ انسان یہاں سے تو چلا جاتا ہے، لیکن اس جہان میں جانے کے بعد اس کی نئی زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ تو بندہ چلا گیا، اب ہم مر گئے دنیا سے، ہمارے رشتہ دار عزیز اس دنیا سے چلے گئے، لیکن حیرت انگیز بات ہے، میرے والد کو مرے ہوئے ایک زمانہ ہو گیا، جہاں سے انہوں نے وصال کیا اور یہاں سے ٹرانسفر ہو گئے دوسری دنیا کے اندر، لیکن میں جب بھی پرابلم کے اندر ہوتا ہوں اور تو وہ اتنی پرانی ٹائم کے بعد بھی وہ میرے سے کرنٹ ایشو پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، تو میں اکثر سوچ میں پڑ جاتا ہوں کہ ان کو کیا پتا کہ یہ میرا بچہ یا میرا بیٹا یا میری بیٹی یا میرا فلانا اس حالت کے اندر موجود ہے۔ تو اسی بات کو اگر ہم ذہن میں نقطہ نشین بٹھا لیں کہ ہمارے والدین، ہمارے رشتہ دار مرے نہیں ہیں، ایک دنیا سے دوسرے جہان میں ٹرانسفر ہو گئے، جب وہ ہماری خبر رکھتے ہیں، خواب میں آ کے ہم سے باتیں کر سکتے ہیں، ہمارے مسائل کرنٹ ایشو پہ ہم سے بات کر سکتے ہیں، مرے تو 40 سال پہلے تھے جب موبائل بھی نہیں تھا، لیکن آج کے دور کی بات کر رہے ہیں وہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس رب العالمین نے جس نے ہمیں زندگی دی تھی، اس نے ہم سے زندگی واپس لے لی اور مٹی کی امانت مٹی کو لوٹا دی۔ یہ مٹی سے وعدہ ہے کہ ہم تیری امانت تجھے واپس لوٹا دیں گے۔ جب انسان مر جاتا ہے تو ہم 3 مٹھی مٹی کے ڈال کے آ جاتے ہیں کہ یا اللہ ہم نے تیری امانت تیرے سپرد کر دی۔ تو زندگی کو ہم اس طرح غور و فکر کرنا شروع کریں، اور ہمیں صرف اب یہ دیکھنا ہے کہ ہم اگر عبادت میں کمزور ہیں، ریاضت میں کمزور ہیں، علم میں کمزور ہیں، تو ہمارے اندر ایک اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم ایک دوسرے انسان کی مدد کا ذریعہ بن جائیں، اس کے لیے آسانیوں کا ذریعہ بن جائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو اور ہماری مغفرت ہو جائے۔ السلام علیکم۔